अस्सलाम वालेकुम। द ऑफ पोस्ट ऑफिशियल के साथ मैं हूं मोहम्मद हफीज़। पाकिस्तान सुपर लीग का 8वां सीज़न आज से मुल्तान में शुरू हो रहा है। पाकिस्तान क्रिकेट फैंस इसको लेकर बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड हैं। जब भी पीएसएल शुरू होता है तो पाकिस्तान और इंडिया में मौजूद बहुत से क्रिकेट फैंस आईपीएल और पीएसएल का कंपैरिजन करना शुरू कर देते हैं। इस तरह जब आईपीएल शुरू होता है तो इंडियन प्रीमियर लीग और पाकिस्तान सुपर लीग का आपस में कंपैरिजन किया जाता है। तो क्या ये कंपैरिजन बनता भी है? देखिए, अगर क्वालिटी ऑफ क्रिकेट की बात की जाए तो पाकिस्तान सुपर लीग की क्वालिटी ऑफ क्रिकेट बहुत ही ज़्यादा बेहतर है, फार मोर बेटर है इंडियन प्रीमियर लीग से। यहाँ पर आपको वर्ल्ड क्लास बॉलिंग अटैक मिलेगा, बेहतरीन बॉलर मिलेंगे दुनिया के, और अक्सर ऐसे बॉलर आपको पीएसएल में मिलेंगे जिनकी स्पीड 140 से 150 किलोमीटर पर आवर तक है। तो बॉलिंग अटैक पीएसएल का बहुत ही अच्छा है, ये किसी भी बैटिंग लाइन को तबाह कर सकता है। और इसीलिए जो पीएसएल में रन्स लगाए जाते हैं, जो टारगेट होता है वो 200 से कभी ऊपर नहीं जा पाता है। कभी कभार ये होता है कि 200 का हिस्सा क्रॉस कर पाती हैं टीमें, क्योंकि जो बॉलिंग अटैक है बहुत ही तगड़ा है पीएसएल का। यहाँ पर बहुत से ऐसे स्टार्स प्लेयर पाए जाते हैं जो वर्ल्ड वाइड पहचाने जाते हैं अपनी बॉलिंग के हवाले से, जैसे हारिस रऊफ है, शाहीन शाह अफरीदी है, नसीम शाह है, हसनैन है। इनकी स्पीड बहुत ही अच्छी है, 140 से 150 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से ये बॉलिंग करते हैं और तबाह कर देते हैं बैटिंग लाइन को। इसलिए पूरी दुनिया में पीएसएल का नाम है और पीएसएल एज ए ब्रांड इमर्ज कर रहा है। 2016 से पीएसएल शुरू हुआ और बहुत ही ज़्यादा पॉपुलैरिटी गेन की है पीएसएल ने। आईपीएल के बाद दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी क्रिकेट लीग है पीएसएल। हालांकि जब ये शुरू हुई थी तो लोग कह रहे थे कि पीएसएल बंद हो जाएगा, नाकाम हो जाएगा, ये खसारे में जाएगा और बहुत ही जल्द इसको ख़त्म कर दिया जाएगा। लेकिन पीएसएल इमर्ज हुआ, पीएसएल ने तरक्की की। पहले ये दुबई में खेला जाता था, लेकिन पाकिस्तान में सिक्योरिटी के हालात बेहतर हुए, फॉरेन प्लेयर्स पाकिस्तान में आना शुरू हुए और अब मुकम्मल तौर पर पाकिस्तान में शिफ्ट हो चुका है पीएसएल। और 2-3 एडिशन इसके पूरे पाकिस्तान में खेले जा चुके हैं और अव्वल एडिशन भी पाकिस्तान में ही हो रहा है। तो ये पाकिस्तान क्रिकेट के लिए बहुत बड़ी अच्छी खबर है और बहुत सारा टैलेंट निकल कर आ रहा है पीएसएल से। जैसे नसीम शाह पीएसएल से निकले हैं, शाहीन शाह अफरीदी, हारिस रऊफ, शादाब खान। इसके अलावा बहुत से प्लेयर हैं जो पीएसएल से ही इमर्ज हुए हैं और पीएसएल में इन्होंने अपना लोहा मनवाया है। टैलेंट दिखाकर ये नेशनल टीम में शामिल हुए हैं। तो अगर पैसों की बात की जाए तो इंडियन प्रीमियर लीग बहुत ही आगे है पाकिस्तान सुपर लीग से। इंडियन प्रीमियर लीग के जो मीडिया राइट्स 5 सालों के लिए अभी बिके हैं वो $6.3 बिलियन में बिके हैं मीडिया राइट्स इंडियन प्रीमियर लीग के। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितनी बड़ी ये लीग है पैसों के हवाले से। इंडियन प्रीमियर लीग की जो टीमें होती हैं उनके स्पेशल पर्स होते हैं और उन पर्स में से वो पैसा अपना खर्च करते हैं। जो प्लेयर्स वो फ़ॉरेन ख़रीदते हैं या डोमेस्टिक लेवल पर जब टीमें उनकी सिलेक्ट होती हैं आईपीएल के लिए। मिसाल के तौर पर 2022 में 500 करोड़ रुपए खर्च किए गए, 500 INR इंडियन रुपीज़ खर्च किए गए टीमों पर, प्लेयर्स पर। तो उनका जो पूरा एक सिस्टम होता है, बिडिंग सिस्टम होता है, बिडिंग के थ्रू वो प्लेयर्स को ख़रीदते हैं। जो फ्रेंचाइज सबसे ज़्यादा किसी प्लेयर को पैसा देती है तो वो उस प्लेयर्स को ख़रीद लेती है और जो टीम सबसे ज़्यादा बोली लगाती है वही टीम उस प्लेयर को ख़रीद लेती है। तो वहाँ पर बोली का निज़ाम है, बोली वाला सिस्टम चलता है, बिडिंग सिस्टम चलता है आईपीएल में। और पाकिस्तान सुपर लीग में ड्राफ्ट सिस्टम चलता है। यहाँ पर मुख्तलिफ कैटेगरीज होती हैं, उन कैटेगरीज के थ्रू प्लेयर्स को सिलेक्ट किया जाता है। मिसाल के तौर पर सिल्वर कैटेगरी, गोल्ड कैटेगरी, डायमंड कैटेगरी और प्लेटिनियम कैटेगरी। प्लेटिनियम कैटेगरी के जो प्लेयर्स होते हैं वो बहुत ही ज़्यादा महंगे होते हैं, उनकी जो वैल्यू होती है वो पाकिस्तानी 1 करोड़ से ज़्यादा की होती है। इसी तरह जो डायमंड, गोल्ड और सिल्वर में होते हैं वो थोड़ा सस्ते प्लेयर होते हैं। तो यहाँ पर एक तयशुदा वैल्यू के थ्रू उन प्लेयर्स को ख़रीदा जाता है और ज़्यादा पैसे नहीं खर्च किए जाते हैं इन प्लेयर्स पर। जबकि इंडियन प्रीमियर लीग में बोली लगाई जाती है प्लेयर्स पर और जो फ्रेंचाइज सबसे ज़्यादा पैसा देती है तो वो उस प्लेयर को ख़रीद लेती है। मिसाल के तौर पर जो 2030 का ऑक्शन हुआ है आईपीएल का, इंडियन प्रीमियर लीग का, उसमें सैम करन को 18 करोड़ में ख़रीदा गया है। सैम करन को, ये 18 करोड़ आईपीएल की हिस्ट्री का सबसे महंगा प्लेयर है। सैम करन इंग्लैंड का प्लेयर है जिसको आईपीएल की एक फ्रेंचाइज ने ख़रीदा है 18 करोड़ रुपए में। तो पीएसएल की अगर विनिंग प्राइस की बात की जाए तो पीएसएल की जो विनिंग प्राइस की मनी होती है वो एक टीम को दिए जाते हैं तकरीबन 12 से 13 करोड़ रुपए पाकिस्तानी ये होते हैं। हालांकि जो इंडियन की करेंसी है वो बहुत ज़्यादा है पाकिस्तान से। और इंडियन प्रीमियर लीग में जो विनिंग प्राइस होता है एक टीम के लिए वो 20 करोड़ रुपए होते हैं और जो हारने वाली टीम होती है उसको भी 12 से 13 करोड़ दिए जाते हैं इंडियन प्रीमियर लीग में।
حالانکہ پاکستان سپر لیگ میں جو ہارنے والی ٹیم ہوتی ہے اس کو 4 سے 5 کروڑ روپے دیے جاتے ہیں. تو پاکستان سپر لیگ اور انڈین پریمیئر لیگ میں بہت زیادہ فرق ہے پرائز کے حوالے سے، منی کے حوالے سے. لیکن کوالٹی آف کرکٹ کی بات کی جائے، ٹیلنٹ کی بات کی جائے تو وہ پی ایس ایل میں بہت زیادہ ہے. آئی پی ایل نے بہت سے اچھے سٹارز پلیئر بھی پیدا کیے ہیں، جیسے شبمن گل ہے، شرییس ایئر ہے، سوریہ کمار یادو ہے، ایشان کشن ہے. یہ ایسے پلیئرز ہیں جو آئی پی ایل کی ہی پیداوار ہیں. یہ آئی پی ایل سے ابھر کر آئے ہیں اور انڈین ٹیم کو بھی ریپرزینٹ کر رہے ہیں. تو پی ایس ایل اور آئی پی ایل کا اس لحاظ سے کمپیریزن نہیں بنتا اگر آپ پیسوں کے حوالے سے کریں گے. لیکن جب آپ کوالٹی آف کرکٹ کی بات کریں گے تو دنیا کے بہت سے پلیئر ہیں جو تعریف کر چکے ہیں پی ایس ایل کی کوالٹی آف کرکٹ کے حوالے سے. اور اس حوالے سے بھی کمپیریزن نہیں بنتا پی ایس ایل اور آئی پی ایل کا، کیونکہ آئی پی ایل میں دنیا کے تمام بڑے پلیئرز موجود ہوتے ہیں. دنیا کے تمام بڑے پلیئر آئی پی ایل کھیلتے ہیں، جیسے بین سٹوکس ہو گئے، جوس بٹلر ہو گئے، جیسن رائے ہو گئے، لیام لیونگسٹون ہو گئے، ایڈم زمپا ہو گئے، میکسویل ہو گئے. اس کے علاوہ جوش ہیسلے وڈ، مچل سٹارک، وارنر ہو گئے، راشد خان ہو گئے افغانستان کے. یہ ایسے پلیئر ہیں جو آئی پی ایل کا حصہ ہوتے ہیں. یہ بڑے پلیئرز مانے جاتے ہیں. اور کین ولیمسن بھی ہوتے ہیں آئی پی ایل کا حصہ. کرس گیل کئی مرتبہ کھیل چکے ہیں آئی پی ایل، ابھی وہ ریٹائر ہو چکے ہیں. کیرن پولارڈ، ڈیرن سمی، اس کے علاوہ پیٹرسن، یہ سارے آئی پی ایل کا حصہ رہے ہیں. اوین مورگن آئی پی ایل کا یہ حصہ رہے ہیں، آئی پی ایل کھیل چکے ہیں. تو تمام بڑے پلیئرز آئی پی ایل میں ہوتے ہیں. لیکن پی ایس ایل میں اکثر ریٹائرڈ پلیئر ہوتے ہیں جو فارنر ہوتے ہیں، اور پاکستان کے جو ایمرجنگ ٹیلنٹ ہوتا ہے اس کو زیادہ تر موقع دیا جاتا ہے پی ایس ایل میں. اور ایز اے برانڈ پاکستان سپر لیگ ابھی ایمرج کر رہی ہے، کیونکہ آئی پی ایل تو 2008 میں شروع ہو گئی تھی اور اس کو 14-15 سیزن اس کے ہو چکے ہیں. لیکن پاکستان سپر لیگ ابھی ایمرج ہو رہی ہے، 2016 میں شروع ہوئی تھی اور ابھی اس کا 8واں سیزن کھیلا جانا ہے. تو ہم امید کرتے ہیں کہ پی ایس ایل بھی اس طرح برانڈ ایک ایمرج ہو کر ابھرے گا پوری دنیا میں اس طرح آئی پی ایل ہوا. لیکن اس میں بہت زیادہ انویسٹمنٹ کی ضرورت ہے، پیسہ لگانا چاہیے اور نئے اسٹیڈیمز بنانا چاہیے، نیا کرکٹ انفراسٹرکچر کھڑا کرنا ہوگا پاکستان کو، پاکستان کرکٹ بورڈ کو. تبھی ہم آئی پی ایل کو ٹکر دے پائیں گے. لیکن اگر دنیا کی دوسری لیگز کا نام آتا ہے تو پی ایس ایل کا ہی آتا ہے آئی پی ایل کے بعد. اگر ویورشپ کی بات کی جائے کہ پی ایس ایل کی جو ویورشپ ہوتی ہے وہ صاف ظاہر کم ہوتی ہے. پاکستان کی آبادی بہت کم ہے، انڈیا کی آبادی اس وقت 140 کروڑ کے لگ بھگ ہے اور پاکستان کی آبادی 22 کروڑ کے لگ بھگ ہے. تو ویورشپ صاف ظاہر انڈیا کی بہت زیادہ ہوتی ہے. ڈیجیٹل بھی، ٹیلی ویژن کے حوالے سے بھی انڈیا کی ویورشپ بہت زیادہ ہوتی ہے. ان کے بہت سے ایسے چینل ہیں جو براڈ کاسٹ کرتے ہیں آئی پی ایل کو، اور ورلڈ وائڈ 24 سے 25 ایسے اسپورٹ نیٹ ورک ہیں جو آئی پی ایل کو پوری دنیا میں براڈ کاسٹ کرتے ہیں. اور پاکستان سپر لیگ کو محض 7 سے 8 ہی اسپورٹ براڈ کاسٹ جو نیٹ ورک ہوتے ہیں وہ چلاتے ہیں. اس حوالے سے کوئی کمپیریزن نہیں بنتا منی کے حوالے سے، پیسے کے حوالے سے، انفلوئنس کے حوالے سے، پلیئرز کے حوالے سے. لیکن کوالٹی آف کرکٹ آپ کو پاکستان میں ہی اچھی ملے گی. اور رضوان بھی کہہ چکے ہیں کہ پاکستان کی کوالٹی آف کرکٹ بہت اچھی ہے پی ایس ایل کی، اور یہاں پر آپ کو ٹف ٹائم ملتا ہے پی ایس ایل میں اگر آپ نے بیٹنگ کرنی ہے. آئی پی ایل میں تو آپ بڑے بڑے چھکے اڑا سکتے ہیں، لیکن پی ایس ایل میں ایسا نہیں ہوتا ہے کیونکہ کوالٹی آف کرکٹ پاکستان کی بہت ہی اچھی ہے. اور اگر دیکھا جائے آئی پی ایل 2 مہینے تک چلتا ہے، پی ایس ایل 1 مہینے تک چلتا ہے. 2 مہینے جب چلتا ہے آئی پی ایل تو اکثر پلیئر ٹائرڈ ہو جاتے ہیں، تھک جاتے ہیں اور وہ اپنا 100% نہیں دے پاتے ہیں. لیکن پی ایس ایل شارٹ پیریڈ کے لیے ہوتا ہے اور 1 مہینے میں ہی ختم ہو جاتا ہے. یہاں پلیئرز پوری انرجی کے ساتھ کھیلتے ہیں. تو کوئی کمپیریزن بنتا نہیں ہے پی ایس ایل اور آئی پی ایل کا، کیونکہ ایک طرف کوالٹی آف کرکٹ ہے اور ایک طرف پیسہ ہے. تو پیسے اور کوالٹی آف کرکٹ کا کوئی کمپیریزن نہیں بنتا ہے. پی ایس ایل اپنی جگہ ایک برانڈ ہے اور ایک ایمرج ہو رہا ہے، برانڈ ابھر رہا ہے، ایک برانڈ بڑا برانڈ بن رہا ہے. لیکن آئی پی ایل بھی اپنی جگہ ایک بڑا برانڈ ہے کیونکہ وہاں پر پیسہ ہے اور پیسہ ہی سب سے بڑا برانڈ ہوتا ہے.